सजदा जाएंगे जहाँ पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन सजदा किया, 3 दिन सजदा किया, मग़फ़िरत के लिए दुआ की और दुआ कबूल हुई। दुआ कबूल हुई और उस जगह पे जाएंगे इंशाअल्लाह। माशाल्लाह। ये देखिए यहाँ से पानी का चश्मा फूटा। पानी का चश्मा फूटा था माशाल्लाह। पानी बहने का निशान। जी जी ये देखिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ शादाब अली सैयद और आप देख रहे हैं शादाब टॉक। सबसे पहले हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद सलाम, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या हबीबल्लाह। आपने ये जो हमारा जो पूरा ब्लॉग है अभी मदीना शरीफ का आपने माशाल्लाह बहुत लाइक किया माशाल्लाह। आज हम लोग आपको ऐसी जगह लेके जाएंगे जहाँ पे हुज़ूर पाक ने सबसे लंबा सजदा किया था और ये ज़ियारत के लिए हमको सरवर साहब ने बताया कि ये भी ज़ियारत है यहाँ पे। अस्सलाम वालेकुम साहब, कैसे सब खैरियत है सरवर साहब? तो सरवर साहब मदीना शरीफ के में ही रहते हैं और इन जैसी आपको ज़ियारतें कोई नहीं कराएगा अगर मदीना शरीफ आपका कभी आना हो। वैसे तो इनका ये बिज़नेस नहीं है, लेकिन जब अपन मतलब कोई मिलने वाले होते हैं तो उनके लिए ये इतनी मेहनत से यहाँ पे आपको सब चीज़ें घुमाएंगे। तो इनके नंबर आपको देंगे। आज हम लोग कहाँ जाएंगे सरवर साहब? गारे सजदा जाएंगे जहाँ पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन सजदा किया, 3 दिन सजदा किया, मग़फ़िरत के लिए दुआ की और दुआ कबूल हुई। दुआ कबूल हुई और उस जगह पे जाएंगे इंशाअल्लाह। माशाल्लाह वहाँ पे जिब्रील अलैहिस्सलाम जो लेके आए थे पूरी अभी आपको ही पूरा ब्लॉग कंटिन्यू करना है। चले साहब, चले सरवर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए चलते हैं गारे सजदा, पूरी लोकेशन आपको बता देंगे और रात के टाइम लेके जा रहे हैं हमको सरवर साहब। तो एक अलग ही कैफियत होगी क्योंकि रात का जो माहौल होता है उसमें सुकून इतना ज़्यादा और होता है वैसे भी। और ऐसी जगह हम लोग जा रहे हैं जहाँ पे तो क्या बात है, हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बैठो बैठो बैठो। चलिए तो बस हम लोग गाड़ी में बैठ गए हैं और ये बंद कर दो इस बस को। जोर से हाँ हाँ। तो बस हम लोग सरवर साहब इसकी लोकेशन कहाँ पे है वैसे? ये सबा मस्जिद के पास है। 7 मस्जिद जो है वहाँ पे नहीं फरमाया ना मक्का के लिए, ना मक्का के लिए, रियाज तमाम, जबकि गर्मी ज़्यादा वहाँ पे होती है, यहाँ इतनी नहीं है। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदीना शरीफ की जो गर्मी भी बर्दाश्त करेगा उसमें भी अजर है, उसमें भी असर है। मदीना शरीफ की मट्टी के लिए फरमा दिया तुराब मदीना शिफा, तुराब कहते हैं मट्टी को, तो मदीना शरीफ की मट्टी में शिफा है। तो रिस्क की तो फिर बात ही अलग है, बात ही और है। जब जंगे खंदक पे जब हुजूर पाक के पेट मुबारक में जब उन्होंने पत्थर बांधे हुए देखे, जब वो 3 छोटे मारी थी हुजूर पाक ने उस समय, या माशाल्लाह क्या बात है। हराम कबीला था ये कबीला था पूरा जी जी उनका, यहाँ पे रहते थे। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हुजूर तकरीबन 27 दिन या 29 दिन ये जंग रही है, जो है कितने दिन? 27 दिन या 29 दिन 29 दिन। इनकी अलग अलग रिवायतें आती हैं जी जी। 27 दिन की भी आती है, 29 दिन की भी आती है। तो 27 दिन या 29 दिन ये गज़वा रहा और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी काफ़ी टाइम से खाना नहीं खाया था। जी जी। सहाबा कराम आए, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने को कुछ नहीं, ये देखें पत्थर बांधे हुए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर हटा के दिखाई कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 पत्थर बांधे हुए थे। तो सहाबा कराम हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई टाइम से खाना नहीं खाया, तो वो अपने घर पे आए। घर पे आके अपनी बीवी से पूछा कि घर में कुछ खाने को है? उन्होंने कहा कि आधा किलो जौ है और एक बकरी का बच्चा है। उन्होंने कहा मैं बकरी के बच्चे को ज़िबा करता हूँ, तुम जौ पीसो और मैं जाके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत देता हूँ। हुजूर जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला ने बकरी के बच्चे को ज़िबा किया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चले गए दावत देने के लिए और कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, घर में थोड़ा खाने को है, आधा किलो जो है, ये बकरी का बच्चा है, उसका सालन में आप चंद सहाबा करम को लेके आ जाएं। आस्ता से जाके कहा उनको ताकि सबको पता ना चले। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले कैसे आ सकते थे? बेशक कि सहाबा करम को छोड़ के वो अकेले खाने के लिए आ जाते। हज़रत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम दावत का ऐलान कर दिया कि आज जाबिर के घर पे दावत है, सब तैयार हो जाओ। कम व बेश 3000 सहाबा करम मौजूद थे गज़वा के अंदर और हुजूर ने आम दावत का ऐलान कर दिया। जब वो जाने लगे परेशान भी थोड़े से हुए कि घर में खाने को तो कुछ नहीं है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम दावत का ऐलान कर दिया है। तो फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जाबिर रुको, जब तक मैं नहीं आऊँ अपनी बीवी को बोलना आटा नहीं गूंदे और सालन की देगची का ढक्कन नहीं उतारे, सालन को चूल्हे से नहीं उतारे।
گھر پہ آئے, گھر پہ آ کے اپنی بیوی کو بتایا کہ آج تو ہمارے لیے بڑا خوشی کا دن ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر میں تشریف لائیں گے. اور لیکن ایک مسئلہ ہو گیا, کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عام دعوت کا اعلان کر دیا. تو ان کی بیوی کا عقیدہ دیکھیں, انہوں نے کہا کہ تم نے بتا دیا تھا کہ گھر میں کھانے کو یہ ہے؟ بولے ہاں. بولے بس ٹھیک ہے, آگے تم نے ان کو دعوت دی ہے, اب آگے جو انہوں نے دعوت دی ہے 3000 صحابہ کرام کو, تو ان کو پورا کرنا ان کا کام ہے. ہمارا تو تم نے تو بتا دیا یہ ہمارے گھر میں کھانے کو ہے. سب ان کی بیوی نے کہا کہ آج ہمارے لیے بہت بڑا خوشی کا دن ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر میں تشریف لائیں گے, لیکن ایک ہمارے لیے تکلیف کا دن بھی ہے کہ ان کے 2 بیٹے تھے, اور جب بکری کے بچے کو ذبح ہوتے ہوئے دیکھا اور وہ چلے گئے تو ان دونوں بھائیوں نے کہا کہ آج ہم بھی یہ کھیل کھیلتے ہیں جو ابو نے کھیلا. بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی کو لٹایا, اس کے گلے پہ چھری پھیر دی, وہ خون نکلا, ڈیتھ ہو گئی اس کی. تو وہ ڈر کے مارے, بڑا بھائی جو تھا وہ چھت پہ چڑھا, چھت سے گرا, نیچے گرا, ان کا بھی انتقال ہو گیا. تو ان کی بیوی نے کہا آج ہمارے لیے بہت بڑا تکلیف کا دن بھی ہے کہ دونوں بچوں کا انتقال ہو گیا ہے. لیکن اس ماں کا دیکھیں ہمت کہ انہوں نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے بتانا نہیں ہے, کیونکہ اگر ہم نے بتا دیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھانا تناول نہیں فرمائیں گے, غمگین ہو جائیں گے. کھانا کھا لیں گے ہم, اس کے بعد بتائیں گے. خیر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آٹے کے اندر اپنا لوبیدن ڈالا, تھوک مبارک, اور کہا کہ آٹا گوندو اور روٹیاں بنانا شروع کرو, اور خود سالن ڈال ڈال کے دے رہے تھے. صحابہ کرام کے گروپس آ رہے تھے, کھانا کھا رہے تھے اور جا رہے تھے. کم و بیش 3000 صحابہ کرام نے کھانا کھایا. کھانا کھانے کے بعد جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھانا لا کے رکھا گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بچے کا حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے کہا کہ جابر بچے کہاں ہیں, بچوں کو بلاؤ, ساتھ بیٹھ کے کھانا کھانا ہے. تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کھانا تناول فرمائیں. بچے تو کھیلتے ہوئے دور چلے گئے, اور بچوں نے کھیل ہی کھیلا تھا, وہ کھیل کھیلتے کھیلتے وہ تو جنت میں پہنچ چکے تھے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جابر کیا تمہیں معلوم نہیں میں اللہ کا نبی ہوں, مجھ سے کوئی بات چھپی ہے؟ یہ میں مفہوم بتا رہا ہوں اس واقعے کا. جی بالکل وہ چیز نہیں, میں نہیں بتا سکتا, وہ تو ٹھیک ہے نا. کہ اگر میں بولوں کہ پورا اس طریقے سے واقعہ ہوا تو اس میں پھر یہ کہ وہ اگر کمی بیشی ہو تو پھر مسئلہ ہے. میں مفہوم بتا رہا ہوں اس واقعے کا, ٹھیک ہے نا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں معلوم نہیں کہ میں اللہ کا نبی ہوں, مجھ سے کوئی بات چھپی ہوئی ہے. پھر وہ اس کمرے میں لے کے گئے اور لے جا کے دکھایا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جس بچے کے گلے پہ چھری پھیری تھی اس کے گلے پہ ہاتھ پھیرا اور پھر کے کہا کہ اللہ کے حکم سے اٹھ کھڑے ہو. وہ بچہ زندہ ہوا. دوسرا بچہ جو چھت سے گرا تھا اس کے بھی سر سے لے کے پاؤں تک جہاں جہاں ہاتھ پھیرا تو کہا کہ اللہ کے حکم سے اٹھ کھڑے ہو. تو وہ بچہ بھی زندہ ہوا. کھانا ساتھ بیٹھ کے کھایا. کھانا کھانے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بچوں سے پوچھا کہ تم لوگوں کے پاس کھیلنے کے لیے کیا تھا, کیا کھلونے تھے جن سے کھیلا کرتے تھے؟ انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بکری کا بچہ تھا جس سے ہم کھیلتے تھے, آج جس کو ذبح کر کے سالن بنا لیا گیا اور سب نے کھا لیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی ہڈیاں جمع کرو. ہڈیاں جمع کی گئیں, اس پہ ہاتھ پھیر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے حکم سے اٹھ کر. وہ بکری کا بچہ بھی زندہ ہوا. 3000 صحابہ کرام نے کھانا بھی کھایا, ان کے دونوں بچے بھی زندہ ہوئے, بکری کا بچہ بھی زندہ ہوا, اور بکری کے بچے کا جو سالن بنا تھا وہ بھی دیگچی میں موجود ہے. وہ بچہ زندہ بھی ہے, 3000 صحابہ کرام نے کھانا بھی کھا لیا اور سالن موجود ہے. کیا بات ہے. آٹا جو تھا آدھا کلو جو 3000 صحابہ کرام کھا بھی چکے ہیں, پھر بھی وہ آٹا موجود ہے. جاتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جابر ہمیں ہمارے اللہ نے کھلایا, تمہارا کھانا تمہارے پاس, یہ جنت سے کھانا ہے تمہارے پاس موجود ہے. تو الحمدللہ یہ اتنے معجزات ہوئے. وہ یہ گھر تھا ان کا, مسجد بنی حرام, اس بنی حرام قبیلے کے سے تھے جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ, اور یہ ان کا گھر تھا. مسجد کا نام بھی مسجد بنی حرام ہے. وہاں پہ دیوار پہ بھی لکھا شاب بنی حرام. بنی حرام قبیلہ جو تھا اس کا علاقہ ہے یہ. اور الحمدللہ اتنے معجزات جو ہوئے وہ اس جگہ پہ ہوئے, سب کچھ ہی ہوئے. تو ہم لوگ بہت خوش نصیب ہے کہ آپ ہم کو یہاں پہ لے کے, اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا انشاءاللہ. کیا بات ہے. اولا ہمارا نبی سب سے اولا اعلیٰ, ہمارا نبی سب سے بالا اعلیٰ, ہمارا نبی سب سے بالا. اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا, ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا, ہمارا نبی. کہ صبح کا وقت ہونے والا یا مغرب کے بعد کا تھوڑا بہت وقت ہے, بالکل بھی
बिल्कुल भी वो अंधेरा नहीं है. उस जिसको शाया है अर्शे खुदा पर जुलूस है वो देखिए हम लोग जा रहे हैं सुल्ताने गारे सजदा, वाला जहाँ पे हमारे प्यारे आका मोहम्मद हमारा सल्लल्लाहु अलैहि नबी वसल्लम सबसे लंबा है वो सजदा किया था. सुल्ताने और वहाँ पे वाला हमारा जिब्रील नबी. अलैहिस्सलाम वही लेके आए थे कि आप अपनी कौम को लेके बेफिक्र हो जाए, जब उनका हिसाब किताब का टाइम आएगा तब बहुत आसानी होगी और जब तक आप खुश हो जाएंगे. आराम से था यहाँ बताओ चंपल यहाँ पे क्या बताऊँ सरवर साहब. तो दोस्तों के नाराज में पक्का निशान है, ये शहीद कर दिया. पिक्चर मेरे पास हमने जो खींची हुई है नहीं माशाल्लाह चांद बदली का निकला हमारा नबी, चांद बदली का निकला कैफियत की बात हमारा सर. नबी, सबसे औला आला हमारा नबी, सबसे बाला आला हमारा नबी. जी जी बेटा साइड से ऊपर चलाना ना, ताकि इधर इन जगहों पे पाँव नहीं रखा जाए. लल्लाहि उन्जुर हालना या रसूल अल्लाहि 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 उन्जुर हालना जी जी या हबीब अल्लाहि इस्मा क़ालना या हबीब अल्लाहि इस्मा क़ालना. यहाँ पे लाइट की ज़रूरत ही नहीं है, ये लाइट की ज़रूरत कहाँ है. और जितनी देर बैठेंगे रोशनी फिर वो खुशबू सूंघे आप. नहीं माशाल्लाह यहाँ की क्या कैफियत. वहाँ पे जो खुशबू आ रही है अंदर जी फैली हुई है. आप यकीन माने कि हम लोग ऐसी आवाज़ से नहीं सूंघी, मतलब कितने इस खुशबू को हम कोई नाम दे ही नहीं सकते. कोई नाम नहीं दे सकते ना. इसकी खुशबू है. ये जो कैफियत और जो खुशबू है ना, मैंने उस मतलब कुछ नाम, कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो जिसका कुछ नाम नहीं होता है. मतलब आप जब ये सब यहाँ पे आएंगे तो ही आप मतलब आपको समझ महसूस कर सकते हैं. आप मैं मतलब इसको मैं अल्फाज में बयान नहीं कर सकता, और जितना कम हम लोग बोलेंगे ना उतना यहाँ पे सुकून मुझे है. मतलब मैं चाहता नहीं मैं ज़्यादा बोलूँ, बिकॉज यहाँ का जो मुझे जो कैफियत मेरे दिल में है ना, वो मेरा दिल जानता है. तो बस कुछ देर बैठेंगे हम लोग यहाँ माशाल्लाह. दूर से मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है. मैं मदीने के जानिब ना कैसे खींचूं मेरा दीन और दुनिया. जी सर सब बताएं. यहाँ का जो वाक़या है वो इस तरीके से है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दिन तक यहाँ पे सजदे में रहे, और 3 दिन तक जब मदीना शरीफ में सहाबा कराम को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं मिले तो सहाबा कराम तलाश करते करते यहाँ तक पहुँचे जहाँ नीचे ग्रिल लगी हुई है. तलाश करते करते यहाँ पे कैसे पहुँचे, कैसे पता था कि यहाँ पे हैं? क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस रास्ते से गुजरते थे वो खुशबू से महकता जाता था. उस खुशबू को सूंघते सूंघते यहाँ तक सहाबा कराम आए. माशाल्लाह माशाल्लाह. और यहाँ पे एक नीचे एक यहूदी बैठा हुआ था, बकरियाँ चराने वाला चरवाहा, उसकी बकरियाँ भी यहाँ पे बैठी हुई थीं. उनसे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा कि तुमने हमारे नबी को तो नहीं देखा, क्योंकि खुशबू यहाँ तक आ रही है. जी जी उसने कहा मैं तुम्हारे नबी को तो नहीं जानता, लेकिन एक आदमी ऊपर है 3 दिन से, और 3 दिन से मेरी बकरियाँ भी इधर ही बैठी हैं, मेरी बकरियों ने कुछ नहीं खाया. कुछ नहीं खाया. जब उसके रोने की आवाज़ आती है तो मेरी बकरियाँ भी रोती हैं. हाँ. तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं वही तो हमारे नबी हैं. ऊपर आते हैं, देखते हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ सजदे में हैं.
رو رہے ہیں, دعا کر رہے ہیں, یا رب حبلی امتی, یا رب حبلی امتی, یا اللہ میری امت کو بخش دے. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے سے سر اٹھائیے. پوچھتے ہیں کون؟ بولتے ہیں ابو بکر. بولتے ہیں کون ابو بکر؟ وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عشرہ مبشرہ میں سے ہیں, جن کو جنت کی بشارت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں دے دی. وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع پہ فرمایا تھا کہ میں نے تمام لوگوں کے احسانوں کا بدلہ دے دیا سوائے ابو بکر صدیق کہ جو انہوں نے اسلام پہ احسان کیے ہیں اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ہی دے گا. دعا کس کے لیے کر رہے ہیں؟ ہمارے لیے, ہم لوگوں کے لیے. وہ تو بخشے ہوئے ہیں, ان کو جنت کی بشارت دنیا میں دے چکے ہیں. پھر صحابہ کرام مشورہ کرتے ہیں کہ اب اگر کوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں سے کوئی اٹھا سکتا ہے تو ایک ہی ہستی ہے, حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ تشریف لائیں گی, وہ کہیں گی جب ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سجدے سے اٹھیں گے. واپس مدینہ شریف جاتے ہیں, وہاں پیغام بھیجتے ہیں. تو مدینہ شریف کی صحابیات کے ساتھ حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں تشریف لاتی ہیں. وہ آ کے کہتی ہیں بابا جان سجدے سے سر اٹھائیے. پوچھتے ہیں کون؟ بولتے ہیں فاطمہ. بولتے ہیں کون فاطمہ؟ اور رو رہے ہیں, دعا کر رہے ہیں. سب سے چہیتی بیٹی کہ جب وہ تشریف لاتی تھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے, ان کے ماتھے پہ بوسہ دیتے تھے, اور کہیں بھی مدینہ شریف سے باہر کہیں جاتے تھے تو سب سے آخر میں ان سے ملتے تھے, اور واپسی میں آتے ہوئے سب سے پہلے ان سے ملتے تھے تاکہ جو جدائی کا ٹائم ہے وہ کم سے کم ہو. تو ان کو بولتے ہیں کون فاطمہ؟ اور رو رہے ہیں, دعا کر رہے ہیں. اس وقت پھر بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یا الہ العالمین, فاطمہ کے سر کا ایک بال بھی سورج نے نہیں دیکھا. اگر آج تو نے میرے بابا جان کی دعا قبول نہ کی تو فاطمہ تطہیر والی چادر سر سے اتار دے گی. تو اسی وقت اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا, اور آئے اور آ کے انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو مبارک ہو, اللہ تعالیٰ نے تطہیر والی چادر کے صدقے میں آپ کی امت کو بخش دیا. اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سجدے سے اٹھایا, اور الحمدللہ بڑی بابرکت جگہ ہے, بہت قبولیت والی جگہ ہے, اور رات میں لانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ روحانیت نورانیت جو دیکھ رہے ہیں محسوس کر پا رہے ہیں, جو آئے گا وہی محسوس کر سکتے ہیں. وہی تو میں نے کہا, مطلب لفظوں میں کسی کو بیان نہیں کر سکتے, نہیں آپ بیان کر سکتے. رسول اللہ انظر حالنا یا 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 حبیب اللہ اسمع قالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا اننی فی بحر ہم مغرق اننی فی بحر ہم مغرق خذ یدی ساحل لنا اشکالنا خذ یدی ساحل لنا اشکالنا یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا سب سے اولا اعلیٰ ہمارا نبی سب سے اولا اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا اعلیٰ ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی سب سے اولا اعلیٰ ہمارا نبی
جس کو شایاں ہے عرش خدا پر جلوس، جس کو شایاں ہے عرش خدا پر جلوس ہے وہ سلطان والا ہمارا نبی، ہے وہ سلطان والا ہمارا نبی، سب سے اولیٰ و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نبی، کرن و بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، کرن و بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی، چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی، سب سے اولیٰ و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نبی، جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی، جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی، ان کا تمہارا ہمارا نبی، ان کا تمہارا ہمارا نبی، سب سے اولیٰ و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، سب سے اولیٰ و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نبی، غمزدوں کو رضا مژدہ دیجیے کہ ہے، غمزدوں کو رضا مژدہ دیجیے کہ ہے، بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی، بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی، سب سے اولیٰ و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نبی۔ ماشاءاللہ ایک دم فضا میں آپ نے ایک دم ہی ناز سے تو ایک دم ہمارے پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہاں غار سجدہ میں جب تھے تو یہاں سے پانی کا چشمہ آیا تھا ماشاءاللہ۔ آج آپ کو اوپر لے کے جاتے ہیں، آرام سے داں ہیں، ایک منٹ آتا ہوں۔ کیا اس میں تم بیٹھو وہیں، کس پاس ہو گے آپ؟ ایک منٹ صاحب، یہ دیکھیں یہاں سے پانی کا چشمہ پھوٹا تھا ماشاءاللہ، پانی بہنے کا نشان، جی جی یہ دیکھیں آپ، اور اندر خوشبو بھی موجود ہے، پکڑنا تھا اندر گیٹس ہیں بالکل سیدھے، الٹے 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 سیدھے،
अंदर कुछ भी नहीं है। जी माशाल्लाह क्या खुशबू आ रही है अंदर। यहाँ से पूरा पानी है नहीं ना, बारिशों में आता है पानी, बस बारिश से होती है तो। अंदर चले जाओ, और चले अंदर जाओ, बेटा, अंदर चलो, अंदर अंदर चले जाओ, बस अब लेट जाओ अंदर। लेट जाओ बेटा। ये यहाँ से चश्मा फूटा था माशाल्लाह। आप जस्ट सोचें उसके बारे में कि उसके पानी की क्या खुशबू रही होगी माशाल्लाह। अभी तक ये पूरा पानी का निशान है, देखिए। यहाँ से जब हमारे प्यारा का मसला, ये पत्थर है बेटा, ऐसे वो लिखा हुआ है, ऐसे लिखा है, कलर वगैरह डाला हुआ है। ये जो गारे सजदा का जो सफ़र था वो माशाल्लाह इतना ज़बरदस्त था, इतना मतलब कैफियत में मेरे पास कुछ अल्फाज नहीं है कि मैं क्या बयान करूं। और अल्लाह ताला सरवर साहब को इसका अज़र दे। अल्लाह ताला आपके जो भी मसले हैं या जो भी आपके जो भी परेशानी है उसको दूर करे। अल्लाह ताला आपको सेहतमंद रखें। मैं सबसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आपको ये जगह आनी है, एक तो आप रात को आएँ, रात को जो मतलब सुकून तो हमेशा, लेकिन वो रात की जो कैफियत होती है वो एक अलग ही होती है। तो आप सब सरवर साहब से कांटेक्ट करें, जहाँ पे आपको ऐसी ऐसी ज़ियारतें लेके जाएंगे जो आपको बहुत कम लोग ही दिखाएंगे। इनका बिज़नेस नहीं है, लेकिन अगर मोहब्बत से अगर आप इनको कॉल करेंगे तो आपको ये लेके जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सरवर साहब, दुआ में याद, बार बार लेकर आए, इस दर पे हाज़िरी होती रहे। जी जी बस जगहों की ज़ियारतें और आप जब भी जाएँ ज़ियारतों में हम सबको दुआ में याद रखें। हमारे वालदा के लिए दुआ करें, सबके लिए, हम सबके लिए दुआ में याद करें। चलिए बस इसी के साथ हम लोग हमारा वीडियो ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी। शादाब टॉक्स को देखते रहे और हाँ, अपनी सेहत का ध्यान रखें, बिकॉज़ लाइफ इज़ अ गिफ्ट। अल्लाह हाफ़िज़।